और 9 फरवरी को आपका सारा जो मैंडेट था, जो आपने एक जमहूरी निज़ाम कायम किया था, जिसकी बुनियाद रखी थी आपने, वो आपसे चोरी कर लिया गया। फिर उस चोरी शुदा मैंडेट जो आपका चोरी किया गया वोट था, वो दे दिया गया अपने गिने चुने लोगों को। उनको आपने जाकर बिठा दिया नेशनल असेंबली में। उस नेशनल असेंबली में बिठाकर आपने उनसे वो करवाया जो आपका दिल करता था। आपने जो उसकी जो फाइनल उसका रिज़ल्ट है, 8 फरवरी के बाद आपने 26वीं तरमीम में देख लिया है। 26वीं तरमीम में इमरान खान ने कहा है कि आपके सारे हकूक़ छीन लिए गए हैं। आपके रूल ऑफ लॉ, सुप्रीम कोर्ट, उसके ऊपर कब्ज़ा हो गया, आपके सारे हकूक़ छीन लिए गए, और आपके ऊपर जो पुराने 3 मार्शल लॉ गुजर चुके हैं उससे भी बदतर इस वक्त हालात हैं। ये उससे बदतर मार्शल लॉ लग चुका है, और इसलिए उन्होंने आज कहा है कि ये जो मुखातिब हो रहे हैं इमरान खान, मैं उन सब की कैटेगरीज़ के नाम ले देती हूँ। उन्होंने कहा मैं बराह रास्त मुखातिब हो रहा हूँ, आप इनकी कैटेगरी सुन लें। एक उन्होंने कहा मैं अपने किसानों से मुखातिब हो रहा हूँ कि आप लोगों का मुस्तकबिल इस वक्त बहुत तारीख़ है। पाकिस्तान की जो हालात जिस तरह जा रहे हैं, आपको अपने हक़ के लिए निकलना पड़ेगा। फिर उन्होंने कहा है कि मैं अपने वकीलों को कहता हूँ कि आप लोगों की ज़िम्मेदारी बनती है, आपकी ड्यूटी बनती है कि आप सुप्रीम कोर्ट के लिए आप आज आके खड़े हों सुप्रीम कोर्ट के बाहर। आपने इसके तहफ़्फ़ुज़ देना है, क्योंकि रूल ऑफ लॉ अगर सुप्रीम कोर्ट का ये अगर आप उस पर कब्ज़ा कर लेंगे तो सारा जो जुडिशल सिस्टम है उसके नीचे बिल्कुल ज़मीन बोस हो जाएगा। उसके बाद उन्होंने कहा सिविल सोसाइटी, उन्होंने कहा देखें हर एक पाकिस्तानी की ज़िम्मेदारी बनती है कि आपने बाहर निकलना है। और उसके बाद उन्होंने तलबा को मुखातिब हुए, उन्होंने कहा कि ये आपका मुस्तकबिल है। 4 चीज़ों के लिए उन्होंने कहा आपने निकलना है। 4 चीज़ें क्या हैं? रूल ऑफ लॉ, आपने अपने जो जुडिशरी है उसके लिए निकलना है, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकलना है। दूसरा, आपका जो स्टोलन मैंडेट है आपने उसके लिए निकलना है। तीसरा, आपके जो नाहक बेगुनाह कैदी हैं आपने उनके लिए निकलना है। और चौथी जो सबसे अहम चीज़ है, आपने अपने मुस्तकबिल के लिए निकलना है। ये कॉल अब आज इमरान खान ने फ़ाइनल कॉल की तारीख़ दे दी है, और ये जो तारीख़ है जिस पे सबको उन्होंने कहा है कि आपने निकलना है, इसके अंदर उन्होंने अपने टिकट होल्डर्स को कहा है, इन्होंने अपने जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उनको कहा है, उन्होंने एक एक कारकुन को मुखातब होकर कहा है पूरे पाकिस्तान में। फिर उन्होंने कहा है कि मैं पाकिस्तानियों को कहता हूँ कि एक मौका ये है आपके लिए, आज आपको फ़ैसला करना होगा कि हमारा अगला मुस्तकबिल में हमने मार्शल लॉ के अंदर रहना है या हमने आज़ादी में रहना है। और 24 तारीख़ इमरान खान ने आज इस्लामाबाद के लिए कॉल दे दिया है, और यही उनकी जो पूरी स्टेटमेंट थी, ये मैंने आपके पास उनका पैगाम पहुंचा दिया। मेहरबानी। पार्टी ख़त्म करने की कोशिश की, उन्होंने आपका सिंबल लिया। दूसरा, लोगों के साथ जुल्म किया। उन्होंने कोशिश उनकी क्या थी? उनकी कोशिश ये थी कि पीटीआई, आप जिस पार्टी को सपोर्ट कर रहे थे, आप उनको वोट ना डाल सकें। ये इमरान खान का हक़ नहीं ले रहे थे, ये आप लोगों से आपका हक़ छीना जा रहा था। 8 फरवरी को आप लोग निकले, आप लोगों ने फ़ैसला किया कि हमें ये जुल्म का निज़ाम कबूल नहीं है। आपने हर तरीके से खामोशी से जाकर अपना हक़ इस्तेमाल किया, आइनी हक़ इस्तेमाल किया। उस आइनी हक़ में आपने किसको वोट दिया आपको पता है। 8 फरवरी को इनको बहुत बड़ा झटका इस तरह पड़ा
کہ اس انقلاب میں آپ لوگوں نے طاقت تھوڑے سے جو ایلیٹ کیپچر ہے اس سے آپ نے طاقت چھین لی اور آپ اس دن طاقتور بن گئے اور آپ نے اس دن قائم کر لی جمہوریت، جو اصلی جمہوریت ہوتی ہے اس کا آپ نے بنیاد رکھی. اور 9 فروری کو آپ کا سارا جو مینڈیٹ تھا، جو آپ نے ایک جمہوری نظام قائم کیا تھا، جس کی بنیاد رکھی تھی آپ نے، وہ آپ سے چوری کر لیا گیا. پھر اس چوری شدہ مینڈیٹ جو آپ کا چوری کیا گیا ووٹ تھا، وہ دے دیا گیا اپنے گنے چنے لوگوں کو. ان کو آپ نے جا کر بٹھا دیا نیشنل اسمبلی میں. اس نیشنل اسمبلی میں بٹھا کر آپ نے ان سے وہ کروایا جو آپ کا دل کرتا تھا. آپ نے جو اس کی جو فائنل اس کا رزلٹ ہے 8 فروری کے بعد آپ نے 26ویں ترمیم میں دیکھ لیا ہے. 26ویں ترمیم میں عمران خان نے کہا ہے کہ آپ کے سارے حقوق چھین لیے گئے ہیں. آپ کے رول آف لا، سپریم کورٹ، اس کے اوپر قبضہ ہو گیا. آپ کے سارے حقوق چھین لیے گئے اور آپ کے اوپر جو پرانے 3 مارشل لاء گزر چکے ہیں اس سے بھی بدتر اس وقت حالات ہیں. یہ اس سے بدتر مارشل لاء لگ چکا ہے. اور اس لیے انہوں نے آج کہا ہے کہ یہ جو مخاطب ہو رہے ہیں عمران خان، میں ان سب کی کیٹیگریز کے نام لے دیتی ہوں. انہوں نے کہا میں براہ راست مخاطب ہو رہا ہوں، آپ ان کی کیٹیگریز سن لیں. ایک انہوں نے کہا میں اپنے کسانوں سے مخاطب ہو رہا ہوں کہ آپ لوگوں کا مستقبل اس وقت بہت تاریخ ہے. پاکستان کی جو حالات جس طرح جا رہے ہیں، آپ کو اپنے حق کے لیے نکلنا پڑے گا. پھر انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنے وکیلوں کو کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے، آپ کی ڈیوٹی بنتی ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے لیے آپ آج آ کے کھڑے ہوں. سپریم کورٹ کے باہر آپ نے اس کے تحفظ دینا ہے، کیونکہ رول آف لا اگر سپریم کورٹ کا اگر آپ اس پہ قبضہ کر لیں گے تو سارا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کے نیچے بالکل زمین بوس ہو جائے گا. اس کے بعد انہوں نے کہا سول سوسائٹی، انہوں نے کہا دیکھیں ہر ایک پاکستانی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ نے باہر نکلنا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے طلباء کو مخاطب ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ آپ کا مستقبل ہے. 4 چیزوں کے لیے انہوں نے کہا آپ نے نکلنا ہے. 4 چیزیں کیا ہیں؟ رول آف لا، آپ نے اپنے جو جوڈیشری ہے اس کے لیے نکلنا ہے، اس کے تحفظ کے لیے نکلنا ہے. دوسرا آپ کا جو سٹولن مینڈیٹ ہے آپ نے اس کے لیے نکلنا ہے. تیسرا آپ کے جو ناحق بے گناہ قیدی ہیں آپ نے ان کے لیے نکلنا ہے. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.